अस्सलाम वालेकुम एवरीवन। मेरी आज की वीडियो है मेंटोरिंग के बारे में। लेकिन पहले मैं आपको मेंटोर के लफ्ज़ का ओरिजिन एक्सप्लेन कर लूँ कि मेंटोर का लफ्ज़ आया कहाँ से। ग्रीक माइथोलॉजी में आपने सुना होगा एक ट्रोजन वॉर का, जो कि एक 10 साला जंग थी। जब उस 10 साला जंग में किंग ओडिसियस जा रहे थे, तो उसने अपने बेटे टेलेमेचस के लिए एक गाइड, एक प्रोटेक्टर मुकर्रर किया, और उसका नाम था मेंटोर। तो वहाँ से ये लफ्ज़ ओरिजिनेट हुआ। सो मेंटोर जो है वो, जो एक शख्स का नाम था ग्रीक माइथोलॉजी में, वो गाइड करता था, प्रोटेक्ट करता था टेलेमेचस को उसके वालिद की एब्सेंस में, जो कि जंग में गए हुए थे। तो वहाँ से ये वर्ड ओरिजिनेट हुआ। अच्छा, मेरी आज की इस वीडियो का मकसद है आप लोगों को मेंटोरिंग के बारे में बताने का, क्योंकि मैं भी इफ़ेक्टिवली जो ये वीडियोस बना रहा हूँ, मेरा भी अपना मकसद है कि जो मैंने एक्सपीरियंस किया, जो मैंने लर्निंग की, जो मैंने सीखा, वो मैं आप लोगों के साथ शेयर करूँ। सो इन अ वे यंग जनरेशन की एक मेंटोरिंग, या तो मैं ये किसी यूनिवर्सिटी में या किसी इंस्टीट्यूट में जाके पढ़ाऊँ, लेकिन मेरा कॉन्सेप्ट था कि अगर मैं वेब पे ये काम करूँगा तो उसकी रीच ज़्यादा होगी, ज़्यादा हमारे लोगों को ये पैगाम पहुंच सकता है, और जिस किसी को भी अगर इससे कोई फ़ायदा पहुंचता है तो ये मेरे लिए एक खुशी होगी। सो मैं आज मेंटोरिंग पे फोकस करना चाहता हूँ, क्योंकि कल मुझे हमारे कोलीग हैं, हमारे कॉलेज की जूनियर है, उनकी कॉल आई थी। वो करियर के बारे में कोई एडवाइस लेना चाह रहे थे। सो मैंने उनको अपने बेस्ड ऑन माय नॉलेज एक्सपीरियंस उनको एक मशवरा दिया। तो मुझे फिर ख्याल आया कि मैं ये जो मेंटोरिंग कर रहा हूँ अक्सर लोगों की, इसके बारे में मैं कुछ फॉर्मली अपनी वीडियो में शेयर करूं कि मेंटोरिंग का कॉन्सेप्ट क्या है, ये क्यों ज़रूरी है, और ये कब किस सर्कमस्टांसेस में करनी चाहिए। मेंटोरिंग और कोचिंग दो इंटरचेंजेबल वर्ड्स नहीं हैं। हम अक्सर इन दो वर्ड्स को कंफ्यूज कर लेते हैं आपस में। एक होता है मेंटोरिंग, एक होता है कोचिंग। इन दो में वाज़ेह फ़र्क हैं। मैं अपने वीडियो के साइड पे एक ये चार्ट शेयर कर रहा हूँ। इसमें आप देख सकते हैं मेंटोरिंग क्या है और कोचिंग क्या है। Mentoring is a more long-term concept. Coaching is a more specific, defined, time-bound concept, एक प्रोसेस है। सो मेंटोरिंग जो है वो इट गोज़ अ लॉन्ग वे, और वो ज़्यादा ब्रॉड कॉन्सेप्ट है कंपेयर टू कोचिंग, जो कि स्पेसिफिक गोल्स के अराउंड फोकस करता है। सो यू कैन सी ऑन द स्क्रीन राइट नाउ, जो मैंने अभी शेयर किया, आप देख सकते हैं कि कोचिंग और मेंटोरिंग में व्हाट आर द की डिफरेंसेस। मेंटोरिंग, मैं पहले आपको बताता हूँ मेंटोरिंग क्यों ज़रूरी है और ये है क्या। प्रोफेशनल लाइफ के कॉन्टेक्स्ट में, जो कि मेरी सारी वीडियोस का फोकस है, प्रोफेशनल लाइफ में आप जब एंटर होते हैं, आपको अपने लिए एक आध मेंटोर ढूंढना पड़ता है। मेंटोर जनरली क्या होगा, वो या तो आपकी ऑर्गेनाइजेशन में कोई सीनियर होंगे, या समवन हु हैज़ गॉन थ्रू सच प्रोसेस एंड हु कैन हेल्प एंड एडवाइज एंड गाइड यू बेस्ड ऑन हिज एक्सपीरियंसेस। इसके मल्टीपल फ़ायदे हैं मेंटोरिंग करने के। एक तो मेंटोरिंग आपके काइंड ऑफ अ लाइफ कोच बन जाते हैं, जो कि आपकी सिचुएशन को अंडरस्टैंड करते हैं। इट्स अ मोर ऑफ अ रिलेशनशिप ऑफ इक्वल्स एंड मोर इनफॉर्मल अप्रोच, जिसमें आप अपने मेंटोर से गाइडेंस लेते हैं, एडवाइस सीख करते हैं। और वो चूँकि जनरली mentors either can be part of the organization, which is preferable. If they are not part of the organization, that's also fine. अगर तो आपके ऑर्गेनाइजेशन के अंदर किसी सीनियर पोजीशन पे हैं, तो वो ऑर्गेनाइजेशन को बहुत बेहतर तरीके से समझते हैं, और वो अपने एक्सपीरियंस और अपनी पोजीशन की वजह से ऑर्गेनाइजेशन को एक डिफरेंट तरीके से देखते हैं। क्योंकि आप ऑर्गेनाइजेशन में नए होते हैं, वो आपको गाइड कर सकता है वो चीज़ें जो कि आपको समझने में सालों साल लग जाएंगे। इसलिए जब भी आप अपने ऑर्गेनाइजेशन, किसी भी अपने करियर का आगाज़ करते हैं, आप इवन करियर स्टार्ट करने से पहले भी, यानी कि आप प्रोफेशनल लाइफ में पहली जॉब में एंटर होने से पहले भी मेंटोर्स अपने लिए डिफ़ाइन कर सकते हैं, और उनके साथ एक रिलेशनशिप बिल्ड कर सकते हैं। बट हैविंग अ मेंटोर इज़ मच मोर बेनिफिशियल, और ये वेरियस रिसर्च से साबित हुआ है। मैं ये कुछ रिसर्च हैं जो आपके स्क्रीन पे इस वक्त नज़र आ रहे हैं, ये मैंने आपके साथ शेयर कर रहा हूँ। अच्छा, मेंटोरिंग के बहुत ज़्यादा फ़वाद हैं। इससे आपकी करियर एडवांसमेंट ज़्यादा बेहतर तरीके से होती है। आपकी जो स्किल डेवलपमेंट है वो ज़्यादा इम्प्रूव होती है, क्योंकि मेंटोर्स आपको पॉइंट आउट करते हैं वो इम्पॉर्टेंट स्किल्स जो कि आप लैक करते हैं, ताकि आप उन पे फोकस करें और उनको डेवलप करें। इससे आपकी कॉर्पोरेट नेटवर्किंग बहुत बेहतर हो जाती है, क्योंकि आपके जो मेंटोर हैं वो आपके लिए बहुत ज़्यादा ऐसे एवेन्यूज़ ओपन कर सकते हैं, अपने नेटवर्क पे एक्सेस दे सकते हैं, या आपको दे कैन ऐड यू टू लॉट ऑफ दिस
لمیٹڈ کلبز سوسائٹیز جہاں پر آپ کو نیٹ ورکنگ کی بہت زیادہ اپرچونیٹیز مل سکتی ہیں. ان ایڈیشن ٹو اٹ یہ ایک مینٹل اور ایموشنل سپورٹ بھی ہوتی ہے. آپ کسی بھی اسٹریسفل سچویشن میں جب وین یو انگیج ود یور مینٹورس، چونکہ ان کا تجربہ زیادہ ہوتا ہے، انہوں نے چیزوں کو ایک بہت ڈفرینٹ پرسپیکٹیو سے لائف میں دیکھا ہوتا ہے، اور وہ دے ہیو بین تھرو وٹ یو آر رائٹ ناؤ پاسنگ تھرو. سو وہ آپ کو بہت بہتر طریقے سے گائیڈ کرتے ہیں اور سمجھاتے ہیں. مجھے اپنی زندگی میں ایک ہی میں نے مینٹور رکھے ہیں پروفیشنل اسپیکٹ لائف میں، اینڈ مجھے بڑا بینیفٹ کیا ان سارے اسپیکٹ سے انہوں نے. سو اس کے علاوہ آپ کا ورک لائف بیلنس، کبھی کبھی ہم اوور ڈو کر جاتے ہیں اپنے ورک لائف بیلنس میں ورک اسپیکٹ کو. سو مینٹورنگ کا ایک فائدہ یہ بھی ہے، وہ آپ کو ایک براڈ پکچر دکھاتے ہیں جس میں آپ کو اپنی ورک لائف بیلنس کی امپورٹنس پہ دوبارہ سے ری فوکس کرنے کا اپرچونیٹی ملتی ہے. دا چانسز آف پیپل ایڈوانسنگ ان دیئر کیریئرز ہیونگ اے مینٹور از فار ہائر کمپیئر ٹو دیم ہو ڈو ناٹ ہیو اینی مینٹور. یعنی کہ جن لوگوں نے کیریئر میں اپنے مینٹورز رکھے ہوئے ہیں، ان کے پروموشن کے، ان کے کیریئر ایڈوانسمنٹ کے چانسز بہت زیادہ ہوتے ہیں کمپیئر ٹو ان لوگوں کے جن کے پاس مینٹور یا کیریئر میں نہیں ہوتے. اس لیے آئی ووڈ اسٹرانگلی ریکمینڈ کہ آپ جہاں بھی کام کر رہے ہیں اپنے ساتھ ایک آدھ مینٹور کو آپ آئیڈینٹیفائی کریں، ان کے ساتھ ڈسکس کریں اور ان کے ساتھ ایک ریلیشن شپ بلڈ کریں. اچھا، جو یہ مینٹور کا ایک سب سے کی ٹپ میں آپ کو بتاؤں، مینٹور اور کوچ میں فرق سے ریلیٹڈ بھی ہے یہ کہ مینٹور کے پیچھے آپ کو خود جانا پڑے گا، مینٹور آپ کے پیچھے نہیں آئے گا. میرے والد صاحب اللہ ان کو بخشے، وہ کہتے تھے کہ کامیاب وہ شخص ہے جو کتاب کے پیچھے بھاگتا ہے، نہ کہ کتاب اس کے پیچھے بھاگا کرے. سو جب وہ ہمیں نصیحتیں کرتے تھے تو یہ ان کا ایک بڑا فیمس نصیحت ہوتی تھی ہمیں. سو مینٹور کا بھی یہی ریلیشن شپ ہے. مینٹور کے پیچھے آپ کو جانا پڑے گا، وہ آپ کے پیچھے نہیں آئے گا. آپ کو اس کو کال کرنی پڑے گی، آپ کو ٹائم ارینج کرنا پڑے گا، کیونکہ پرابلی ہی از اے سینئر پرسن ان دا آرگنائزیشن، یا ہی از مور ایکسپیرینسڈ پرسن ود اے لاٹ مور کمٹمنٹ. فائدہ آپ کا ہے، اس لیے آپ کو ان کو انگیج کرنا پڑے گا، اور ان سے آپ نے اپنی اوپن انفارمل سیشنز کرنے ہیں جس میں آپ اپنے ایشوز اور اپنے سچویشنز ڈسکس کریں، اینڈ دین ویٹ فار ہیم ٹو شیئر ہز ایکسپیرینسز. دیکھیں، میں ہمیشہ ایک اور بھی بات کہتا ہوں، نصیحت سننا، ایڈوائز لینا بہت ضروری ہے. اس پہ عمل کرنا یا اس چیز کو موڈیفائی کرنا ٹو یور ریکوائرمنٹ، یہ آپ کا کام ہے. سو مینٹور آپ کو ہمیشہ اپنے ایکسپیرینسز شیئر کرے گا، اپنی ایڈوائزز دے گا، بٹ نو ون انڈرسٹینڈ یور سیلف بیٹر دین یور سیلف. تو اگر آپ نے کچھ بھی اس کی ایڈوائس سنی، اس کی باتیں، اس کی نصیحت یا ایکسپیرینسز سنی، ان پہ عمل کرنا، اس کو اپنے اوپر کیسے اپلائی کرنا، یہ آپ کا کام ہے. وہ آپ کی زندگی سے اتنا بہتر واقف نہیں ہے جتنے آپ اپنی زندگی سے بہتر واقف ہیں. بٹ یو کین آلویز ڈسکس دیز تھنگس. اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی تو پلیز لائک کریں اور سبسکرائب کریں. میرا آبجیکٹیو اگین آئی ہیو ایکسپلینڈ ان دا بگننگ از ٹو پرووائڈ مائی لمیٹڈ نالج آن ڈفرنٹ تھنگس دیٹ آئی کیم اکراس. آپ لوگوں کے ساتھ میں شیئر کروں، اگر اس سے آپ کا فائدہ ہوتا ہے تو یہ میرے لیے باعث خوشی ہوگی. تھینک یو جی، السلام علیکم.